बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज माह सफ़र का चाँद नज़र आने से पहले या माह सफ़र का चाँद नज़र आने के बाद ये 3 काम लाजमी कर लो, वरना पूरा साल बलाएँ पीछा नहीं छोड़ेंगी। ये 3 काम तुम्हारी ज़िंदगी बदल देंगे। फिर ये मौका 1 साल बाद मिलता है, जल्दी कर लो, इससे फ़ायदा उठा लो, क्योंकि अगर ये मौका हाथों से निकल गया तो फिर पूरा साल पछताना पड़ेगा। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि माह सफ़र में आसमान और ज़मीन से ऐसी बलाएँ नाज़िल होती हैं कि जिन से ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को बचने की तलकीन फरमाई। लेकिन सिर्फ़ 3 अमाल ऐसे हैं जो अगर चाँद निकलने से पहले या चाँद देखकर कर लिए जाएँ तो आपका पूरा साल महफूज हो सकता है। मेरे प्यारे दोस्तों, क्या कभी आपकी ज़िंदगी में ऐसा वक्त आया कि तुम रात को रोते रोते सोए हो? कभी ऐसा लगा हो कि ना रिश्ते साथ दे रहे हैं, ना रोज़गार, ना सेहत, ना सुकून, ना तुमने अपने ही साया से डरना शुरू कर दिया हो? अगर ऐसा है तो ये इत्तेफाक नहीं हो सकता। ये वो वक्त हो जब सफ़र की बला तुम्हारे दरवाजे पर दस्तक दे चुकी हो। लेकिन घबराओ नहीं, अगर तुमने माह सफ़र का चाँद नज़र आने से पहले या चाँद देखकर ये 3 काम कर लिए, तुम्हारा पूरा साल रब की हिफाजत में गुजरेगा इंशाअल्लाह। ये वीडियो आखिर तक देखो, क्योंकि शायद यही 10 मिनट तुम्हें बरसों के दर से निजात दिलवा दें। और हो सकता है ये वो वक्त हो जब रब तुम्हें एक मौका दे रहा है। एक मौका माह सफ़र के चाँद से पहले या चाँद देखकर कर दें, ऐसा काम करने लें जो तुम्हारी ज़िंदगी बदल सकता है। माह सफ़र का नाम आते ही बुज़ुर्गों के चेहरे संजीदा हो जाते हैं, क्योंकि ये वो महीना है जब ज़मीन पर आज़माइशों की हवा चलती है। बीमारियाँ, हादसे, तलाक़ें, माली बर्बादियाँ, नफसाती परेशानियाँ, ऐसा लगता है जैसे कुछ नज़र ना आने वाली हमें जकड़ रहा हो। और अक्सर लोग कहते हैं ये बिस्मिल्लाह ना पढ़ने का महीना है। एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं, माह सफ़र के चाँद से पहले अगर तुमने अपनी रूह की सफाई ना की तो आने वाले 40 दिनों की आंधियाँ तुम्हें सजदों को भी उड़ा सकती हैं। दोस्तों, माह सफ़र इस्लामी कैलेंडर का दूसरा महीना है। तारीख़ी तौर पर जंगों, फितनों और आज़माइशों का महीना समझा जाता है। अरबों में ज़माना जहलियत में भी इस महीने से डर का रुझान पाया जाता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम परस्ती की नफ़ी की, लेकिन इस महीने की बलाओं से पनाह मांगी। मेरे मोहतरम भाइयों और मेरी बहनों, आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनकी ज़िंदगी में एक के बाद एक मुसीबत आती जा रही है, जिनके रिज़्क़ में तंगी है, दिल बेसकून है और नसीब जैसे बंद हो चुके हों। ऐसे लोग जो ये समझते हैं कि शायद इनकी किस्मत में कभी खुशी लिखी ही नहीं गई, या वो माएँ जो अपने बच्चों के नसीब के लिए रोती हैं, या वो जो इन जिनके हाथ में डिग्री है लेकिन काम या नहीं, या वो बाप जो दिन रात मेहनत के बावजूद अपने घर का ख़र्चा पूरा नहीं कर पा रहे। तो यकीन जानिए ये वीडियो अल्लाह ताला के एक ऐसे अजीम वजीफ़े पर मबनी है जो सदियों से आज़मूदा है। और ये वजीफ़ा ख़ास तौर पर माह सफ़र के इन दिनों के लिए है जिनके बारे में हमारे बुज़ुर्गान दीन ने फरमाया ये महीना आज़माइशों का महीना है, और जो इन दिनों में अल्लाह से लौ लगा लेगा, अल्लाह उसके बंद नसीब खोल देता है, रिज़्क़ के दरवाज़े खोल देता है और हर बला से हिफाजत फरमाता है। आज मैं आपको बताऊंगा वो कुरानी अमल जो नसीब बदल लेता है, वो ताकतवर तस्बीह जो रिज़्क़ की बंदिश तोड़ती है, और वो दिन और वक्त जब इस वजीफ़े का करना आपको बलाओं से महफूज रखेगा। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगा कि इस वीडियो को ज़रूर शुरू से एंड तक ध्यान से सुनिएगा, तवज्जो से सुनिएगा। इसमें जो बातें बताई गई जाएंगी वो सिर्फ मालूमात नहीं बल्कि ज़िंदगी बदलने वाली हकीकतें हैं। ऐसी हकीकतें जो लाखों लोग आज़मा चुके हैं और जिनकी ज़िंदगी में नाकाबिल यकीन तब्दीलियाँ आई हैं। क्या कभी आपने महसूस किया है कि आपकी ज़िंदगी जैसे रुक गई हो? ना रिज़्क़ में बरकत है, ना सुकून में यसर, ना कोई दुआ कबूल होती नज़र आती है। ऐसा लगता है जैसे किस्मत ने मुँह मोड़ लिया हो, जैसे हर तरफ से बंद दरवाजे हों। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अल्लाह ताला ने साल के 12 महीनों में कुछ महीने ऐसे रखे हैं जिनकी ख़ास घड़ियाँ इंसान की तकदीर बदल सकती हैं। इन्हीं महीनों में से एक महीना माह सफ़र मुज़फ़्फ़र का लोग कहते हैं कि यह महीना बलाओं वाला है, नहूसत वाला है, लेकिन हकीकत ये है कि यह महीना अल्लाह से करीब होने का बेहतरीन मौका है। ये वो महीना जिसमें एक ख़ास तस्बीह इंसान के नसीब, रिज़्क़ और हिफाजत के दरवाज़े खोल लेती है। आज की ये रात शायद आपकी ज़िंदगी बदल दे। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा सफ़र के महीने में अल्लाह की पनाह मांगे, अल्लाह उसे हर आसमानी और ज़मीनी आफत से महफूज रखता है। लोग माह सफ़र से डरते हैं, हालांकि डरने का नहीं, ये दुआ करने का महीना है। ये वो महीना है जब अल्लाह ताला अपने कुछ बंदों के नाम से तकदीर की बलाओं को मिटा देता है। सिर्फ़ 1 मिनट की ये तस्बीह आज हर तकदीर को बदल लेगी। मगरिब से पहले इंशाअल्लाह आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी, क्योंकि आज का दिन अल्लाह की खसूसी रहमतों का
दिन है, सब काम छोड़कर आज के दिन सबसे पहले बड़ी तस्बीह पढ़ लो। इस तस्बीह को कहते हैं गैबी मदद वाली तस्बीह। जो भी इसको पढ़ता है उसका नसीब खोल जाता है। जो शख्स नसीब खोलना चाहता है, अपना मुकद्दर संवारना चाहता है और तकदीर बदलना चाहता है, उसके लिए तस्बीह का पढ़ना आज इंतहाई ज़रूरी है। इस तस्बीह को पढ़ने से पहले 10 बार दरूद पाक पढ़ना है। ये अमल इंतहाई मुजरब है और उसे अक्सीर का दर्जा हासिल है। अल्लाह वाले फरमाते हैं जो आज के दिन इसको पढ़ेगा और ये आज के दिन ही पढ़ा जाएगा, वरना इसके बाद फिर साल भर मौका नहीं मिलेगा। इसलिए साल में सिर्फ एक बार ये अमल किया जाता है और जिसने आज ये अमल कर लिया उसको इसकी सारी बरकतें मिल जाती हैं। जिसने अभी तक माह मुहर्रम की बरकतें हासिल नहीं की हैं उसके लिए ये आखिरी मौका है, क्योंकि ये माह मुहर्रम का तीसरा और आखिरी अशरा चल रहा है। इसकी तरतीब को समझना है, क्योंकि ये मौका बार बार नहीं मिलता। आज के दिन की ये ख़ास तस्बीह है। जब मुहर्रम का आखिरी अशरा शुरू हो जाए तो ये तस्बीह पढ़ी जाती है। ये तस्बीह ऐसी है कि जिसके पढ़ने से अल्लाह ताला की गैबी मदद मिलती है और तस्बीह की बदौलत बंदा जो कुछ मांगता है उसके बरक्स उसे मिल जाता है। इस तस्बीह की बदौलत इसके लिए मार्फत के दरवाज़े खोल जाते हैं। इस तस्बीह की बरकत से अल्लाह उसे अपना दोस्त बना लेता है। जब अल्लाह किसी को अपना दोस्त बनाता है तो फिर मुआशरे में अल्लाह अपने दोस्त को रुसवा नहीं करता। फिर अल्लाह ताला उसको ऐसी इज़्ज़त अता फरमाता है जो कभी ख़त्म नहीं होती, जिसके बाद वो कभी ज़लील नहीं होता। ऐसी इज़्ज़त अता करता है जिसके बाद फिर वो बंदा कभी गरीब नहीं होता। अब दोस्तों, दुनिया की कोई भी हाजत है, कोई मकसद है, उसको ज़हन में रखना है, उसकी नीयत कर लेनी है। नीयत करके फिर आपने 10 बार दरूद पाक पढ़ लेना है। यूँ समझे जैसे आपके पास औलाद नहीं तो नियत कर लें, या अल्लाह मुझे औलाद अता कर दे। अगर रोज़गार नहीं तो रोज़गार की नियत कर लें। अपना घर नहीं है, घर की नियत कर लें। आपके पास दौलत नहीं है, पैसा नहीं है, इज़्ज़त नहीं है, कोई भी चीज़ है जिस चीज़ को आपकी तलब है और अरसा दराज कई साल गुजर चुके हैं, आपको अभी तक नहीं मिला, तो आज वो सब कुछ मिल जाएगा इंशाअल्लाह, जो सारी ज़िंदगी नहीं मिल सका। इसलिए ये इतनी ताकतवर तस्बीह है। तो दोस्तों, वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आइए आज के ख़ास और बरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इसे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें ताकि आपका भी इसका कार्य खैर में हिस्सा शामिल हो सके। अमल की बेहतरीन रमाई के लिए वीडियो को शुरू से एंड तक लाजमी देखिएगा। ऐसे बहुत से वजह, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेस पर करता रहूँगा इंशाअल्लाह। अब दोस्तों, सबसे पहले आप बावज़ू मसल्ले पर बैठकर आपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर दरूद पाक पढ़ना है। लेकिन इससे पहले माह सफ़र मुज़फ़्फ़र के चाँद के हवाले से मैं ख़ुसूसी दुआ करता हूँ। अगर आप लोग इस दुआ में शामिल होना चाहते हैं तो मैं दुआ करूँगा, आप लोगों ने आमीन ज़रूर बोलना है। इंशाअल्लाह आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। ऐ मेरे मालिक मौला, तुम तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी शान करीमी का वास्ता। मेरे मौला, तुझे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कुर्बानियों का वास्ता, उन्होंने जिस आज़माइश से ज़िंदगी गुजारी। मेरे मौला, तुझे इन हसनैन करीमैन का वास्ता, हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की चादर का वास्ता, हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सब्र का वास्ता, हज़रत ज़ैनुल आबिदीन का वास्ता। मेरे मौला, तुझे 6 माह के नन्हे अली असगर का वास्ता। मेरे मौला, जो तंग दस्त हैं, जो बेकारी हैं, जो फ़कीर हैं, जो कर्जदार हैं, जो बे औलाद हैं, जो भी मेरे मौला जो जिस मकसद जिस हाजत के लिए परेशान है, उसके इस माह मुहर्रम के महीने के सदक़े, अहले बैत की कुर्बानियों के सदक़े मेरे मौला हम सब की तमाम की परेशानियों को दूर फरमा दे। जो बेरोज़गार हैं उनको अच्छा रोज़गार अता फरमा, तंग दस्त को तंग दस्तियों से निजात अता फरमा। जो मेरी बहनें रिश्तों के इंतज़ार में तेरे सामने हाथ फैलाई बैठी हैं, इन सब के लिए बेहतरीन रिश्तों के असबाब पैदा फरमा। ऐसे बेहतरीन असबाब पैदा फरमा कि मेरे मौला इनकी शादियों में आसानी हो जाए। और वो जिन मेरी बहनों की शादियां होने वाली हैं, मेरे मौला उनकी शादियों में जहेज जैसी लानत है उनको बचा। आए मेरे मौला, उनकी माली जितनी भी परेशानियां हैं उन सब को दूर फरमा दे। मेरे मौला, तो बेहतर जानने वाला है, तो हर चीज़ का जानने वाला है, क्योंकि तेरी कुदरत हर चीज़ पर है। तो तमाम बादशाहों का बादशाह है। हमारी तमाम नेक जायदाद हाजात को पूरा फरमा दे। मेरे मौला, बिलखसूस गज़ा, फ़लस्तीन और कश्मीर के मुसलमानों की, ईरान के मुसलमानों की और मुल्क पाकिस्तान के मुसलमानों की अपनी गैब से मदद फरमा। वहाँ पर रहने वाले बसने वाले तमाम मुसलमानों को
ہر دم خیر فرما۔ اے میرے مولا ان سب کو اپنی پناہ اپنے حفظ و امان میں جگہ عطا فرما اور کفر کو نیست و نابود فرما۔ اے میرے مولا ہماری دعاؤں کو اپنے فضل کے ساتھ اپنے کرم کے ساتھ اپنی خاص توفیق کے ساتھ قبول و منظور فرما لے۔ میں نے جو مانگا عطا فرما، جو نہ مانگ سکے اگر وہ ہمارے حق میں بہتر ہے تو ہمیں عطا فرما۔ آمین اللہم آمین۔ اب دوستو ہم نے اس ویڈیو کو صرف ایک بار شروع سے اینڈ تک مکمل دیکھنا ہے، بتائے گئے طریقے سے اس پر عمل بھی کرنا ہے، توجہ کے ساتھ خلوص نیت کے ساتھ اس کو پڑھتے ہوئے رب کریم سے جو کچھ مانگ سکتے ہو مانگ لینا۔ آج جو بے اولاد ہے اولاد کے لیے پڑھے، بے روزگار ہے روزگار کے لیے پڑھے، کاروبار میں ترقی کے لیے پڑھے، کھل جائیں گے نصیب، کھل جائے گا۔ خلوص نیت کے ساتھ پڑھنے والا مصلی چھوڑنے سے پہلے کھلی آنکھوں سے رب کی کمالات دیکھے گا۔ انشاءاللہ ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا۔ انشاءاللہ ماہ سفر کے چاند کے حوالے سے جو خصوصی دعا ہو رہی ہے، اس خصوصی دعا میں آپ کی شمولیت ہو جائے گی، کیونکہ ہو سکتا ہے یہ ویڈیو ہزاروں لاکھوں لوگوں تک چلی جائے، کیونکہ اس دعا میں سینکڑوں لوگ شامل ہوتے ہیں۔ پتہ نہیں کس کی آمین اللہ کریم کو پسند آ جائے۔ اب آپ کی میری ہم سب کی تمام کی نیک جائیداد حاجتیں اور مرادیں پوری ہو جائیں۔ اب آپ نے اس ویڈیو کو ایک بار لائک کرنا ہے، جتنا ہو سکے اس کو شیئر کرنا ہے۔ جس طرح آپ مجبور ہیں، بے بس ہیں دوستو، اسی طرح پوری امت پریشان ہے۔ آپ کے صرف ایک شیئر کرنے سے یہ وظیفہ اگر کسی ضرورت مند کسی حاجت روا تک چلا جائے تو اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ساتھ اس کے حق میں بھی بہتر فیصلے فرما دے گا۔ میں نے اپنا حق ادا کیا، اب آپ نے بھی اس وظیفے کو شیئر کر کے جتنا ہو سکے پھیلانا ہے اور ماہ سفر کے چاند کے اس خاص وظیفے میں اپنا حصہ بھی ادا کرنا ہے۔ اب توجہ کیجئے کہ عمل کا وظیفہ کا طریقہ بتا رہا ہوں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ابھی تک اس ویڈیو کو سبسکرائب کر کے یا کاٹ کر کے دیکھ رہے ہوں، لیکن آپ عمل کا ایک نقطہ بہت امپارٹنٹ ہے۔ اگر آپ اس نے ویڈیو کو سبسکرائب کر کے یا کاٹ کر دیکھیں تو میرے نزدیک اپنے آپ راستے میں سے بڑی رکاوٹ خود ہیں، اپنے آپ سامنے سے بڑے دشمن خود ہیں، کیونکہ جو شخص آج کے اس وظیفے کو ایک بار اس ویڈیو کو مکمل نہیں دیکھے گا وہ اپنا بہت بڑا نقصان کرے گا۔ آپ دوستوں نے آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے کام آپ نے کون سا کرنا ہے؟ سب سے پہلے کام جو آپ نے کرنا ہے وہ ماہ سفر کا چاند نظر آنے سے پہلے یا چاند دیکھ کر رات ہونے سے پہلے 7 بار یہ طاقتور تسبیح پڑھنی ہے۔ وہ تسبیح کون سی ہے؟ وہ تسبیح یہ ہے: سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، سبحان اللہ الملک القدوس الحی الذی لا یموت۔ دوستو اگر پھر بھی کسی کو سمجھنا ہے وہ مجھے کمنٹ میں ضرور لکھے، انشاءاللہ اس تسبیح کو میں کمنٹ میں آپ کی رہنمائی رپلائی دے دوں گا۔ اب کوشش کروں گا اس تسبیح کو کمنٹ میں لکھ کر اس کو پن دوں تاکہ آپ وہاں سے بآسانی اس کو پڑھ سکیں۔ اب دوستو ہر بلا، ہر حادثہ، ہر نظر بد، ہر شیطانی وار سے حفاظت کرے گا انشاءاللہ۔ کئی علماء نے لکھا ہے جس نے دل سے یہ تسبیح پڑھی اسے پورا سال کوئی آفت نہیں چھو سکتی۔ ایک بیوہ عورت دوستو لاہور میں رہتی تھی، ہر ماہ کسی نہ کسی مصیبت کا شکار ہوتی ہے، کبھی بیمار بچے، کبھی مالی پریشانیاں، کبھی حادثے۔ اس نے ماہ سفر کے پہلے 10 دن میں یہ تسبیح پڑھنا شروع کی۔ اگلے 6 ماہ میں اس کی زندگی مکمل بدل گئی، نہ بیماری، نہ پریشانی، نہ گھر میں سکون۔ اب دوستو آپ نے دوسرا کام کون سا کرنا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹا سا سوال پوچھنا چاہتا ہوں۔ کیا آپ نے کبھی یہ سوچا ہے کہ ایک عام سا مہینہ جسے دنیا نحوست سے تعبیر کرتی ہے وہی آپ کی زندگی کا سب سے بڑا انعام بن جائے گا؟ آپ نے کبھی رب سے اتنی شدت سے مانگا کہ آپ کی روح تک رو پڑے؟ آج آپ کو ایک ایسے شخص کی کہانی سنانے جا رہے ہیں جسے ماہ سفر میں ایک ایسا طاقتور وظیفہ کیا کہ اس کی بگڑی قسمت سنور گئی، اس کے نصیب کا نقشہ بدل گیا۔ جسے ہر در بند نظر آتا تھا اس پر رب نے اپنے خزانے کھول دیے۔ دوستو کراچی کے نواب میں رہنے والا اکرم ایک عام سا مزدور تھا۔ اس کی زندگی غربت، فاقوں اور مایوسیوں سے لبریز تھی۔ 5 بچوں کا باپ اور بیوی ایک جان لیوا بیماری میں مبتلا تھی۔ اکرم روز صبح فجر سے پہلے مزدوری پر نکلتا مگر واپسی شام کو خالی ہاتھ ہوتی تھی۔ ایک دن اس کی سب سے چھوٹی بیٹی نے سوال کیا کہ ابو کیا ہمیں کبھی اچھے کپڑے، اچھے کھانا اور سکون ملے گا؟ دوستو یہ سوال نہیں تھا، یہ ایک خنجر تھا جو اس کے باپ کے دل میں اتر گیا۔ اس رات جب سفر کا چاند نظر آیا تو محلے بھر میں لوگ ایک دوسرے کی بدشگونیوں سے
ڈرا رہے تھے، مگر اکرم خاموشی سے ایک کونے میں بیٹھ کر رب سے شکوہ کر رہا تھا کہ اے رب، میں تیرا بندہ ہوں، مجھے کیوں بھول گیا تو اس رات جب وہ سویا تو خواب میں ایک نورانی چہرے والے بزرگ نظر آئے۔ انہوں نے کہا کہ مائے سفر نحوست نہیں، ایک راز ہے، جو اس کو پا لیتا ہے وہ دنیا آخرت میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اکرم لرزتے ہوئے بولا، بابا جی وہ کیا راز ہے؟ بزرگ مسکراتے ہوئے بولے، اس ماہ کی ہر رات عشاء کے بعد 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھو، پھر 333 مرتبہ یہ تسبیح پڑھو، یا فاتح، یا رزاق، یا وہاب، پھر سجدے میں جا کر اپنی تمام پریشانیاں ساری فرما دیں، اللہ کے قدموں میں رکھ دو اور دیکھو کس طرح وہ اپنے خزانے کھولتا ہے۔ اکرم کی آنکھ کھلی، وہ پسینے سے شرابور تھا، مگر اس کے دل میں ایک عدم پیدا ہو چکا تھا۔ اکرم نے اسی رات سے وظیفہ شروع کر دیا۔ ہر رات جب بچے سو جاتے تو وہ سجدے میں گر کر روتا، اس کی آواز ٹوٹتی مگر ایمان مضبوط ہوتا گیا۔ دوستو 5ویں رات اس کی بیوی نے کہا، آج جب تم نے سجدہ کیا مجھے لگا جیسے سارا کمرہ نور سے بھر گیا ہو۔ 6ٹھی رات اکرم کی ایک پرانی کنسٹرکشن کمپنی کا فون آیا، اسے فوراً نوکری دی گئی، تنخواہ 3 گنا زیادہ، راشن، میڈیکل سب کچھ شامل تھا۔ دوستو 2 ماہ میں اس کی بیوی مکمل صحت یاب ہو گئی، بچے اچھے سکول میں داخل ہو گئے، گھر میں ٹی وی، فریج اور ضروریات سے بڑھ کر سکون آ گیا۔ مگر جو سب سے بڑا انعام اکرم کو ملا اس کا رشتہ تھا اپنے رب کے ساتھ۔ اب ہر ماہ سفر آتا ہے تو اکرم اسی تسبیح کو محبت سے دہراتا ہے۔ دوستو اکرم کی زندگی ہمیں یہ سبق سکھاتی ہے کہ ماہ سفر کو بدشگونی نہ سمجھو، یہ رحمتوں کا مہینہ ہے، رب سے سچے دل سے مانگو کیونکہ اللہ دلوں کے حال بہتر جانتا ہے۔ یہ تسبیح ایک راز ہے جو قسمت کے بند دروازے کھول دیتی ہے۔ دوستو ماہ سفر کا چاند نظر آنے سے پہلے یا ماہ سفر کا چاند دیکھ کر، یا فتح، یا رزاق، یا وہاب، ابھی ماہ سفر کا چاند نظر آنے تک جتنے بھی دن باقی ہیں، روزانہ 333 مرتبہ عشاء کے بعد سجدے کے ساتھ اس تسبیح کو پڑھو۔ اس کے اثرات صرف رزق میں نہیں، دل کے سکون میں بھی ظاہر ہوتے ہیں۔ آج اگر آپ بھی ان مسائل سے دوچار ہیں، اگر آپ کو لگتا ہے کہ تقدیر آپ کا ساتھ نہیں دے رہی، تو اکرم کی طرح ایک رات رب کے سامنے جھک کر دیکھو، کیونکہ اللہ تب تک نہیں دیتا جب تک بندہ ٹوٹ کر نہ مانگے۔ دوستو یہ وظیفہ، یہ تسبیح آپ کی زندگی کو بدل سکتی ہے اگر مانگا جائے دل سے، آنکھوں سے اور سجدوں سے اور دل کی تڑپ کے ساتھ اور آنسوں کے ساتھ۔ دوستو لوگ سفر کے مہینے سے ڈرتے ہیں اور میں اسی مہینے میں اللہ سے قریب ہو گیا۔ لوگ سفر کے مہینے سے بھاگتے ہیں جبکہ یہ مہینہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ان غلط فہمیوں کو ختم کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی مہینہ منحوس نہیں ہوتا، یہ سب صرف لوگوں کے وہم پرستی ہے۔ سفر کا چاند منحوس وقت کا اعلان نہیں ہوتا بلکہ یقین اور توکل کا امتحان ہے۔ جو اس مہینے میں صبر اور یقین کا دامن تھام لے اس کے لیے یہ مہینہ رحمت کا دروازہ بن جاتا ہے۔ دوستو لوگوں نے اکرم سے کہا تھا کہ سفر کے مہینے میں مت نکلو، مگر میں نکلا اور جب میں اللہ کے ساتھ جڑا رہا تو ہر راستہ روشن ہو گیا۔ میرے عزیزو دوستو سفر کا مہینہ برا نہیں ہوتا، ہمارے ارادے کمزور ہوتے ہیں۔ اگر ہمیں یقین، دعا اور توکل کے ساتھ قدم بڑھائیں تو ہر مہینہ خیر کا ہو جاتا ہے، ہر آزمائش نیکی کا ذریعہ بن جاتی ہے اور ہر راہ منزل تک لے جاتی ہے۔ تو آئیے دوستو آج اس راز سے ایک نیا سفر شروع کریں، صرف ایک تسبیح، ایک دعا اور ایک سچا ارادہ لے کر، چاہے وہ سفر کا مہینہ ہو یا زندگی کا مشکل ترین وقت۔ اب دوستو وہ تیسرا کام آخر کون سا ہے جو آپ نے ماہ سفر کا چاند نظر آنے سے پہلے یا چاند دیکھ کر کرنا ہے، وہ بھی بڑے غور سے اور توجہ سے ملاحظہ کیجیے۔ دوستو اکثر بلائیں ہمارے اپنے گناہوں کا نتیجہ ہوتی ہیں، توبہ دل کو نرم کرتی ہے اور دل کی نرمی رب کی رحمت کو کھینچتی ہے۔ ماہ سفر کے چاند سے پہلے یا چاند دیکھ کر 2 رکعت نفل توبہ کے پڑھے، 100 مرتبہ استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ۔ اس کے بعد سورۃ یاسین کو پڑھ کر دعا کریں۔ جو شخص سچے دل سے توبہ کرتا ہے اللہ اس کے گناہ ایسے مٹا دیتا ہے جیسے کہ وہ بھی ابھی پیدا ہوا ہو۔ تو دوستو دعا کرتے ہیں کہ اے میرے رب کریم، ہمیں اس ماہ سفر کی بلاؤں سے محفوظ فرما، ہماری نسلوں، ہمارے گھروں، ہمارے دلوں، ہمارے رزق کو برکت عطا فرما۔ جو بیمار ہیں انہیں شفا اور جو غم زدہ ہیں انہیں راحت اور جو گناہ گار ہیں انہیں معافی عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کو اور آپ کے پیاروں کو ہر قسم کی بلا سے محفوظ رکھے تو یہ ویڈیو اپنے 10 عزیزوں تک ضرور شیئر کریں اور کمنٹس میں اپنے ضرور لکھیں تاکہ
یہ دعا ہم سب کے حق میں قبول ہو جائے۔ دعا ہے کہ رب کعبہ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنے پاک اور بلند بارگاہ میں منظور فرمائے۔ جو مانگا مقدر میں فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ پاک آپ سب کو خوش اور آباد رکھے اور ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔